Hi dear viewers, hope you all will be doing well and good. मैं हूं तहसीन हैदर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तहसीन लिटरेरी। आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है विलियम वर्ड्सवर्थ की एक ज़बरदस्त सी पोइम डैफोडिल्स के बारे में। ये उनकी बहुत ही मशहूर पोइम है और ये आई वंडर्ड लोनली एज अ क्लाउड के नाम से भी जानी जाती है। मतलब इन दोनों नामों से आपसे सवाल पूछा जा सकता है। तो ये पोइम दरअसल जब विलियम वर्ड्सवर्थ अपनी सिस्टर ड्रोदी के साथ लेक डिस्ट्रिक्ट में किसी कंट्री साइड किसी देहाती इलाके में वॉक कर रहे थे, चल रहे थे, तो उनकी अचानक नज़र पड़ती है एक डैफोडिल्स का बहुत ही लंबा एक मजमा, एक कतार है। ज़्यादा तादाद में वो एक नदी के ऊपर तैर रहे हैं दरख्तों के नीचे। तो उस जो सीन था उस सीन से इंस्पायर होके विलियम वर्ड्सवर्थ ने ये पोइम लिख डाली। तो आइए पढ़ते हैं पोइम के क्या कहते हैं इसमें वर्ड्सवर्थ। आई वॉन्डर्ड लोनली एज अ क्लाउड। वॉन्डर्ड का मतलब होता है घूमना फिरना, भटकना। लोनली अकेला, एज अ क्लाउड एक बादल की तरह, कि मैं एक अकेले बादल की तरह घूम फिर रहा था, चल रहा था। दैट फ्लोट्स ऑन हाई ओवर वेल्स एंड हिल्स। फ्लोट्स का मतलब होता है तैरना, कि ऐसा बादल जो तैरता है पहाड़ियों और वादियों के ऊपर से। वेल्स कहते हैं वादी को और हिल्स कहते हैं पहाड़ों को। व्हेन ऑल एट वंस, तो अब अचानक। ऑल एट वंस मीन्स सडनली। आई सा अ क्राउड, तो मैंने एक भीड़ देखी। अ होस्ट, एक लाइन, एक कतार। किस चीज़ की लाइन? ऑफ गोल्डन डैफोडिल्स। गोल्डन डैफोडिल्स की, मतलब वो सुनहरे रंग के फूल थे, उनकी एक कतार पे नज़र पड़ी है पोइट की। बिसाइड द लेक, वो कहाँ थे फूल? वो एक नदी के पास थे। बीनीथ द ट्रीज़, और दरख्तों के नीचे थे। फ्लटरिंग एंड डांसिंग इन द ब्रीज। फ्लटरिंग कहते हैं फड़फड़ाना, और डांस कहते हैं डांस करना, रक्स करना, महव रक्स होना। इन द ब्रीज कहते हैं फ्रेश एयर, कूल एयर। के पोइट्री की अचानक नज़र पड़ती है एक बहुत ही लंबी कतार है गोल्डन डैफोडिल्स की, जो हवा में फड़फड़ा रहे हैं और ऐसे लगता है जैसे कि वो डांस कर रहे हों। तो इस पैराग्राफ में, इस स्टांजा में पोइट डैफोडिल्स को स्टार्स से तशबीह देता है, कि सितारों जैसे हैं वो। कॉन्टीन्यूअस एज द स्टार्स दैट शाइन, कि वो कॉन्टीन्यूअस थे, जैसे सितारे कॉन्टीन्यूअस होते हैं कि ख़त्म होने को नहीं आते। जहाँ तक आपकी नज़र जाती है तो वो आपको नज़र आते जाते हैं। तो डैफोडिल्स भी इतनी तादाद में थे जैसे सितारे होते हैं, और वो चमकदार सितारों की तरह खूबसूरत नज़र आ रहे थे। एंड ट्विंकल, और वो टिमटमा रहे थे। ऑन द मिल्की वे, मिल्की वे हमारी गैलेक्सी है जिसमें हम रहते हैं, और हमारा सोलर सिस्टम भी इसी गैलेक्सी में आता है। कि वो मिल्की वे में टिमटिमा रहे थे जैसे सितारे टिमटिमाते हैं। दे स्ट्रेच्ड इन नेवर एंडिंग लाइन। स्ट्रेच का मतलब होता है फैले हुए होना, मतलब वो एक ना ख़त्म होने वाली कतार में फैले हुए थे, उनकी तादाद बहुत ज़्यादा थी। अलॉन्ग द मार्जिन ऑफ ए बे, बे कहते हैं घाटी को, और मार्जिन कहते हैं बैंक को, किनारे को। मतलब एक घाटी के किनारे के साथ वो एक ना ख़त्म होने वाली कतार में फैले हुए थे। 10,000 सा आई एट अ ग्लैंस। एट अ ग्लैंस मीन्स एक ही नज़र में, कि एक ही झलक में, एक ही नज़र में मैंने 10,000 फूल देखे। टॉसिंग देयर हेड्स इन स्प्राइटली डांस, वो अपने सरों को हिला रहे थे और खुशी से वो डांस कर रहे थे। द वेव्स बिसाइड देम, तो वो जो लहरें थी उस नदी की, बिसाइड देम उन फूलों के साथ, डांस्ड, तो वो भी डांस कर रहे थे। इधर ये पर्सोनिफिकेशन का यूज़ कर रहा है पोइट, कि लहरें तो अब डांस नहीं कर सकती, ये तो एक ह्यूमन ट्रेट है, कि ह्यूमन क्वालिटी है, कि इंसान ही डांस करते हैं। तो ह्यूमन ट्रेट को किसी इन ह्यूमन चीज़ से एसोसिएट कर देना, ये होता है पर्सोनिफिकेशन। तो इधर शायद पर्सोनिफिकेशन का इस्तेमाल कर रहा है, कि वो जो लहरें थीं वो भी उन डैफोडिल्स के साथ डांस कर रही थी। बट दे, लेकिन वो, मतलब डैफोडिल्स आउटडिड, लेकिन उनका डांस बहुत ही शानदार था उन वेव्स की निस्बत। आउटडिड द स्पार्कलिंग वेव्स इन द गली, कि वो लहरें जो खुशी में झूम रही थीं, डांस कर रही थी, उनसे ज़्यादा खूबसूरत था डैफोडिल्स का डांस। अ पोइट कुड नॉट बी बट गे, तो इस पोजीशन में, इस हालत में वर्ड्सवर्थ कहता है कि एक शायर क्या कर सकता है इसके अलावा। गे का मतलब
یہ ہے کہ خوش، کہ ایسے پرمسرت ماحول میں ایسے پرمسرت نظارے کو دیکھ کر ایک شاعر اور کیا کر سکتا ہے. ان سچ اے جوکن کمپنی، اتنی پرکیف حالت میں، اتنی پرکیف کمپنی میں آئی گیزڈ اینڈ گیزڈ لٹل تھاٹ، تو میں ان پھولوں کو دیکھتا گیا اور میں نے یہ سوچا تک بھی نہیں. لٹل تھاٹ کا مطلب کہ میں نے نہیں سوچا. وٹ ویلتھ دا شو ٹو می ہیڈ براٹ، شاعر کہتا ہے کہ میں ان کو دیکھتا گیا اور میں نے یہ بھی نہیں سوچا کہ اس منظر کو دیکھنے سے مجھ پہ کیا پازیٹیو ایفیکٹ پڑے گا. پہلے تو شاعر کہتا ہے کہ ایسی خوبصورت ماحول میں، کمپنی میں ایک شاعر خوش ہوئے بغیر اور کر بھی کیا سکتا ہے، مطلب وہ خوش ہی ہو سکتا ہے، بے انتہا خوشی اس کو ملتی ہے. اور وہ کہتا ہے کہ اس نظارے سے میں نے یہ بھی نہیں سوچا کہ مجھ پر کتنا بہترین اثر پڑے گا، کتنا پازیٹیو ایفیکٹ پڑے گا میری طبیعت پہ. تو یہ لاسٹ سٹانزا ہے پوئم کا. فار آفٹ مطلب اکثر، شاعر کہتا ہے کہ اکثر. وین آن مائی کاؤچ آئی لائی، کہ جب میں اپنے صوفے پہ لیٹا ہوتا ہوں. کاؤچ کہتے ہیں صوفے کو، بیڈ کو، کہ جب میں بستر پہ سویا ہوتا ہوں. ان ویکنٹ اور ان پیسو موڈ، ویکنٹ جب پیسو کہتے ہیں ایسا موڈ کہ جب آپ کا ذہن سوچوں سے، دنیا و مافیہ سے ماورا ہو، آپ کسی قسم کی سوچیں آپ کے ذہن میں نہ ہوں، بالکل خالی ذہن کے ساتھ آپ پڑے ہوں. تو شاعر کہتا ہے کہ جب میں خالی ذہن کے ساتھ اپنے بستر پہ لیٹا ہوا ہوتا ہوں اپنے صوفے پہ، تو کیا ہوتا ہے. دے فلیش اپان دیٹ انورڈ آئی، انورڈ آئی کا مطلب ہے کہ سول، کہ وہ میرے من میں ان کی ایک جھلک نظر آتی ہے، مجھے ان پھولوں کی ایک چمک نظر آتی ہے، ان پھولوں کی ایک تصویر میرے دل کے اندر چمک اٹھتی ہے. تو آگے کیا ہوتا ہے پھر. وچ از دا بلس آف سالیٹیوڈ، سالیٹیوڈ کہتے ہیں لونلینس کو، تنہائی کو. بلس کہتے ہیں بلیسنگ کو، تحفے کو، گفٹ کو، کہ یہ تنہائی کے وقت میں میرے لیے ایک تحفے سے بھی بڑھ کر ہے، یہ میرے لیے ایک تحفہ ہے قدرت کی طرف سے، ایک نعمت ہے. ان پھولوں کا وہ منظر یاد کرنا، ان پھولوں کے منظر کا میرے ذہن میں اتر آنا، یہ میرے لیے ایک تحفے سے بھی بڑھ کر ہے. اور میں تمام دنیا کی پریشانیاں وہ بھول جاتا ہے جب وہ منظر اس کے سامنے گھومتا ہے اس کے ذہن میں. اینڈ دین مائی ہرٹ ود پلائر فلز، تو کیا ہوتا ہے اس کے بعد جب وہ منظر اس کی دل میں گھومتا ہے، بار بار دل میں آتا ہے، وہ کہتا ہے کہ میرا دل خوشی سے بھر جاتا ہے، مجھے انتہائی اطمینان اور خوشی اور سرور محسوس ہوتا ہے اس منظر کو یاد کر کے. اینڈ ڈانسز ود دا ڈیفوڈلز، اور کیا ہوتا ہے پھر کہ میرا جو دل ہے یہ ان ڈیفوڈلز جیسے وہ ڈانس کر رہے تھے، یہ ان کے ساتھ ڈانس کرنا شروع کر دیتا ہے. مطلب یہ امیجینیشن ہے اس پوئٹ کی، کہ جب میں فارغ وقت میں اپنے گھر لیٹا ہوا ہوں اور کوئی سوچ میرے ذہن میں نہیں ہوتی، تو کیا ہوتا ہے کہ وہی پھولوں کا منظر میرے ذہن میں اتر آتا ہے بار بار، اور میرا دل خوشی سے بھر جاتا ہے، اور ایسے لگتا ہے کہ میرا دل ان پھولوں کے ساتھ محو رقص ہے، ان کے ساتھ رقص کر کے. تو یہ تھی آج کی پوئم. تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. آپ اگر میرے چینل پہ نیو ہیں تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن بھی پریس کر دیں تاکہ آپ کو آنے والی اگلی نیو ویڈیوز ملتی رہیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.